अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाक है वो ज़ात अल्लाह जो ज़िंदा और जावेद है, जो सारी कायनात को पैदा करने वाला है। उसे ना नींद आती है और ना ही ऊँघ। जो कुछ आसमानों और ज़मीन में है सब उसी का है। बेशक वही सब हाज़िर और गायब को जानने वाला है। उसकी कुर्सी इल्मो इक़्तिदार आसमान और ज़मीन को घेरे हुए है। दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद नदीम कैसर और आप इस वक्त मौजूद हैं नदीम कैसर यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, हाज़िर हूं एक नई वीडियो के साथ। मेरी आज की वीडियो का मौजू है बुरुज जौज़ा। बुरुज जौज़ा, जिसको इंग्लिश में जिमनाई कहते हैं। बुरुज जौज़ा की शख्सियत का बुनियादी लफ्ज़ दोहरी शख्सियत है। बुरुज जौज़ा का निशान जुड़वां है। बुरुज जौज़ा का हाकम सैयारा अतारद है। बुरुज जौज़ा का अनसर बादी है। बुरुज जौज़ा माहियत के लिहाज से ज़ौजस्तीन है। बुरुज जौज़ा का मुआफ़िक रंग हरा है। बुरुज जौज़ा का मुआफ़िक दिन बुध है। बुरुज जौज़ा के मुआफ़िक नगीने पखराज और ज़रकून हैं। बुरुज जौज़ा का हाकम सैयारा अतारद है, जो कि एक ज़ौजस्तीन मिजाज का हामिल है, यानी इनके मिजाज में मुस्तक़ल मिजाजी का अनसर कम होता है। वैसे भी इसका अलामती निशान जुड़वां बच्चे हैं, जो इनकी दोहरी फितरत को ज़ाहिर करता है। माहिरीन का मानना है कि कमर की तरह बुरुज जौज़ा का भी एक पहलू हमेशा लोगों की निगाह से ओझल रहता है। ये लोग जो कुछ नज़र आ रहे होते हैं, इनसे हटकर इनके कई किरदार होते हैं। ये लोग मुख्तलिफ जगहों पर अपना किरदार इस खूबी से अदा करते हैं कि सच का गुमां होता है। ये जिंदा दिल और हर हाल में खुश रहने वाले लोग होते हैं। इनकी ज़हनी सलाहियतें इस कदर बेहतरीन और आला होती हैं कि वह मुख्तलिफ कामों को एक ही वक़्त में सर अंजाम दे देते हैं। एक मनफी खूबी जो इनमें पैदा हो जाती है वो ये कि मंजिल के करीब पहुंचकर भी ये लोग अपना रास्ता तब्दील कर सकते हैं, लेकिन इनका ये मनफी तर्ज अमल भी किसी वजह के बगैर नहीं होता। ये लोग इतने ज़हीन और मौका शनास होते हैं कि बड़े बड़े मकासद के लिए छोटे छोटे मकासद को कुर्बान करने में हरगिज़ नहीं हिचकिचाते। ये अपने ऊपर बेजा तनकीद को हरगिज़ पसंद नहीं करते। ये जल्द अमल करने वाले, जल्द गुस्सा करने वाले, जल्द बदला लेने वाले और जल्द मुआफ़ कर जाने वाले होते हैं, जो इनके इंतहाई मूडी और बदलते मजाज की अक्कासी करता है। ये हर कल्चर, मिजाज और माहौल में ढलने के माहिर होते हैं। इसलिए लोग इनकी आला तख्लीकी सलाहियतों की तारीफ़ तो करते हैं, मगर इन पर एतबार नहीं करते, क्योंकि ये लोग बहुत कम मकासद को हासिल कर पाते हैं। इन लोगों को गुमराह करना आसान होता है। बुरुज जौज़ा का हाकम सैयारा अतारद है, जो अक्ल व दलील को ज़ाहिर करता है। इसलिए ये लोग फ़िक्री और तख्लीकी काम पसंद करते हैं। इनके जायचे में मामूली सी भी मनफी अलामात हों तो ये लोग अमलियत से दूर हो जाते हैं, और अगर मनफी अलामात ज़्यादा हों तो ये लोग मुआशरे से कट कर फ़िक्री दुनिया के ही होकर रह जाते हैं। ये अपनी ज़ात के बारे में कोई हतमी राय या फ़ैसला कायम नहीं कर सकते। इनकी ज़िंदगी हमेशा गैर यकीनी कैफियत में गुजरती है। ये इतने बेकरार होते हैं कि अपने आसपास के लोगों को भी तंग कर डालते हैं। हर वक्त बेचैनी और तब्दीली का रवैया इस कदर होता है कि लोग इनको कह डालते हैं कि बराए करम अपनी एक राह मुतय्यन करें। इसी वजह से इनकी सलाहियतें खुलकर सामने नहीं आ सकती, क्योंकि जब भी वो किसी फ़न में महारत हासिल करने ही वाले होते हैं तो बोरियत का शिकार हो जाते हैं और अपनी राह बदल लेते हैं। ये एक ही वक्त में कई फ़नून जानते हैं, मगर किसी भी फ़न में माहिर कम ही पाए गए हैं। इनके साथ साथ ये मुआशरे के तमाम लोगों को साथ लेकर चलते हैं और इनके बुरे वक्त में काम आते हैं। ये हर जगह और हर वक्त के माहौल के मुताबिक अपने आप को ढाल लेते हैं। ये हर वक्त बेचैन और मसरूफ़ अमल होते हैं। हवा की तरह किसी भी बात को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना इनका शेवा होता है। इसलिए ये बेहतरीन सहाफ़ी,
सफ़ीर और वकील साबित हो सकते हैं। ये इनकी मनफी खसूसियत है कि ये लोग राजदार नहीं हो सकते, इसलिए इनसे दोस्ती में इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि आप इनको कोई ऐसी बात ना बताएं जो आगे चलकर आपके लिए परेशानी का बायस बने। ये लोग नित नए दोस्त बनाने के शौकीन होते हैं और कोई भी काम मुस्तकिल मजाजी से नहीं कर पाते। जौज़ा अफराद का हाकम सैयारा अतारद पारे की अलामत है, इसलिए जौज़ा अफराद पारे की तरह हर दम मुतहर्रक और बेचैन होते हैं। इनकी हरकत बरजस्ता, फौरी और रवानी के साथ होती हैं। यही हाल इनके दिमाग का भी होता है। इनका दिमाग रोशनी की सी रफ्तार के साथ एक मौजू से दूसरे मौजू की तरफ छलांग लगा सकता है। वो दायरातुल बुरूज के ज़हीन तरीन अफराद में शुमार होते हैं और वो हर शय से भरपूर दिलचस्पी का मुजाहरा करते हैं। ताहम वो अक्सर मंतक और कुव्वत का फैसला की कमी का शिकार होते हैं। वो अक्सर मालूमात की तलाशी में सरगर्दा रहते हैं, लेकिन इन्हें अमली इस्तेमाल में लाने के लिए अक्ल सलीम इस्तेमाल करने से कासर होते हैं। अक्सर अफराद जौज़ा अफराद की तेज़ी का साथ नहीं दे सकते। वो अपनी जहनी प्रवाज के दौरान अशिया की जिस वसी रेंज से गुजरते हैं, इसमें इनका कोई साथ नहीं दे सकता। ये खसूसियत इनकी हाज़र दिमागी के साथ मिलकर इन्हें बहुत अच्छा मुकर्रर बना देती है। ये बहुत कम किसी बहस में शिकस्त खाते हैं। जिस तरह पारे को नीचे गिराएं तो वो बिखर जाएगा, इसी तरह जौज़ा अफराद अपनी तवानाइयों को मुंतशर कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा दिलचस्पियाँ, बहुत ज़्यादा मोहब्बतें और बहुत ज़्यादा दिमागी मसरूफियात इन्हें कई टुकड़ों में बांट कर रख देती है। इन्हें सबसे बड़ा मकसद ये होना चाहिए कि वो खुद मुंतशर होने से बचाए रखे। जौज़ा अफराद मन मौजी होते हैं और जो इनके जी में आए करके रहते हैं। इनकी अचानक और गैर अकली तब्दीलियाँ इनके मुतल्लकीन को पागल करके रख देती हैं, ताहम वो बखूबी जानते हैं कि वो क्या कर रहे होते हैं। कोई भी चीज़ जिसके बारे में कबल अज़ वक्त पेश गोई की जा सके या इसे किसी फार्मूले की मदद से मुख्तसर किया जा सके, इन्हें पसंद होती है। जौज़ा अफराद रेस के किसी घोड़े की तरह असाबज़दा होते हैं। वो किसी मर्द मैदान की तरह कारज़ार हयात में हरदम ताज़ा नज़र आते हैं। हरदम होशियार बाश होने की वजह से वो छोटे छोटे फ़वाइद को नज़रअंदाज कर जाते हैं। जौज़ा अफराद अपने मुतलका अफराद को एतमाद में लिए बगैर कोई फ़ैसला नहीं करते। वो किसी बात के लिए खुद को इल्ज़ाम दिया जाना पसंद नहीं करते। जब कोई इन्हें सरजनश करता है तो वो इंतशार में मुबतला हो जाते हैं, और जब इन पर कड़ी तनकीद की जाए तो वो ज़मीन में समाने के लिए जगह ढूंढते फिरते हैं। जौज़ा अफराद दूसरों को तफरी मुहैया करके खुश होते हैं। वो अपनी ज़ात में अंजमन होते हैं, पुरकशिश और हाज़र जवाबी में माला माल होते हैं। वो किसी भी पार्टी की रूह रवां साबित होते हैं। जब इनके मेहमान रुखसत होते हैं तब वो सुकून और इत्मीनान से बैठते हैं। इनके पास दिलचस्पी के बेशुमार मौज़ूआत होते हैं जिन पर वो आमादा गुफ्तगू रहते हैं। इनके ज़ख़ीरा अल्फाज में कभी कमी नहीं आती। वो लोगों को कहानियाँ सुनाने और अपनी सरगर्म ज़िंदगी में वक़ू पज़ीर होने वाले मज़ाहिया वाक़यात को याद रखने से कभी नहीं थकते। अच्छी आवाज़ के मालिक होते हैं। इन्हें आवाज़ के उतार चढ़ाव पर खासा कंट्रोल होता है। जौज़ा अफराद दायरातुल बरूज में सबसे ज़्यादा बातूनी होते हैं। फिल्मों, टेलीविज़न, कंप्यूटर्स गर्ज़ के हर शय जो मालूमात के मुस्तकिल तबादले की सहूलत फराहम करती है, जौज़ा अफराद पसंद करते हैं। जब ख़बरें वक़ू पज़ीर हो रही हों तो इनके ज़्यादा से ज़्यादा करीब रहने की कोशिश करते हैं। अगर वो अपने अखज़ करदा हक़ को जमा करें तो वो एक शानदार किस्म के रिपोर्टर साबित हो सकते हैं। टेलीफोन जौज़ा अफराद की शख्सियत की एक किस्म की तौसी है। वो किसी दोस्त से बातें करने के दौरान भी कई किस्म के अमूर सरंजाम दे सकते हैं। जौज़ा अफराद अपनी अक्ल की बदौलत ज़िंदा रहते हैं। अगरचा सूरत हाल नामुमकिन नज़र आ रही हो,
وہ فوری اور قابل عمل حل تلاش کر لیتے ہیں۔ وہ اپنی ذہنی صلاحیتوں پر فخر کرتے ہیں اور قسمت کے پہیے کو اپنے مفاد میں گھمانے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ ان کی بصیرت گہری اور موضوع کے متعلق ہوتی ہے۔ الفاظ ان کے لیے خود بخود راستہ ہموار کرتے ہیں۔ جس بات کو لوگ محسوس نہیں کرتے وہ اس میں بھی مزاح کا پہلو تلاش کر لیتے ہیں۔ جوزا افراد سچ کی ٹافی میں جھوٹ کا زہر ملا کر پیش نہیں کرتے۔ وہ اپنی گفتگو میں براہ راست شائستہ اور منطقی ہوتے ہیں۔ ان سب کا امتزاج بہترین ثابت ہوتا ہے۔ جوزا افراد کے بارے میں کوئی حتمی پیشن گوئی کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ وہ زندگی کی دوڑ میں سب سے آگے نظر آتے ہیں۔ ان سے جس مستقل بات کی توقع کی جا سکتی ہے وہ غیر متوقع بات ہے۔ جوزا افراد کے پاس موجود اشیاء کے بارے میں بھی توجہ بدلتی رہتی ہے۔ حقیقت میں جوزا افراد بنیاد پرست نہیں ہوتے، وہ ترقی پسند ہوتے ہیں۔ جوزا افراد کے نہاں خانوں میں کوئی نہ کوئی مہم جوہی چھپی ہوتی ہے۔ جب تک کوئی چیز ان کے لیے نئی ہو تو وہ ان کی کشش کا باعث بنی رہتی ہے۔ جوزا افراد اس خطرے کے پیش نظر کہ وہ کوئی بات مس نہ کر جائیں، بیک وقت دو مقامات پر رہنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ بیک وقت دو کاموں کو انجام دینے کی صلاحیت سے بہرہ ور ہوتے ہیں اور ان سے ممکنہ نتائج حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ ہر فن مولا ہوتے ہیں اور بعض اوقات وہ ہر کام کو ادھورا چھوڑ دیتے ہیں۔ اس طرح وہ کسی بھی کام میں مہارت حاصل کرنے میں ناکام رہتے ہیں۔ سیارہ عطارد کے زیر تسلط عنصر ہوا اور ماہیت زوجسدین ہونے کی بنا پر وہ بھاگ دوڑ کو پسند کرتے ہیں۔ یہ چست و چالاک اور مہم جوئی کے شائق ہوتے ہیں۔ جوزا افراد سپورٹس کے بھی شائق ہوتے ہیں اور ایک بار ہر کھیل کی کوشش ضرور کرتے ہیں۔ جوزا افراد دوست اور دشمن دونوں کا ذہن ایک ہی انداز میں پڑھنے کی کوشش کر کے دونوں سے بہت کچھ سیکھ جاتے ہیں۔ جوزا افراد کی سب سے اہم ملکیت ان کا احساس آزادی ہوتا ہے۔ جس طرح ہوا کی کوئی حدود نہیں ہوتی، اس طرح جوزا افراد بھی حدود و قیود کو زیادہ پسند نہیں کرتے۔ جوزا افراد ذمہ داری اور ڈیوٹی کی پابندیوں میں جکڑے جانا پسند نہیں کرتے۔ وہ یہ محسوس کرنا پسند نہیں کرتے کہ ان پر ذمہ داریوں کا بوجھ لادا گیا ہے۔ جوزا افراد بعض اوقات مکمل فراریت کی راہ اختیار کرتے ہیں۔ جب کسی صورتحال کو قابل عمل بنانے کا مسئلہ درپیش ہو تو اپنی ایجادانہ صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہیں۔ جاب کے دوران مشکل ترین معاملات اور گھر پر ناممکن قسم کی پیچیدگیاں ان کی تخلیقانہ صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کے لیے تازیانے کا کام دیتے ہیں۔ یہ سکے کے دونوں رخ دیکھنے کے عادی ہوتے ہیں اور کوئی فیصلہ کرنے سے پہلے دونوں قسم کی آراء سنتے ہیں۔ جوزا افراد ایک ایسے دماغ کے مالک ہوتے ہیں جو ان کے جسم سے بھی آگے ہوتا ہے، حتیٰ کہ ان کا قلم بھی ان کے خیالات کا ساتھ دینے سے قاصر رہتا ہے۔ دراصل ایک بار ان کا دماغ حرکت میں آ جائے تو ان کے لیے اسے ٹھہرانا مشکل ہو جاتا ہے۔ ان کے دماغ کا پہیہ ہمیشہ گردش میں رہتا ہے، کیونکہ وہ غور و فکر، تحقیق اور مطالعہ اور تجزیہ سے کام لیتے ہیں تاکہ آئندہ وہ مطمئن ہو جائیں کہ وہ جواب جانتے ہیں۔ ان کی شخصیت ایک معجزہ ہوتی ہے۔ ان کی دوہری فطرت انہیں ایک طرز سے سوچنے اور دوسری طرز سے عمل کرنے پر مجبور کرتی ہے۔ اس دوہرے پن کا اظہار مختلف چھوٹے چھوٹے طریقوں سے ہوتا ہے۔ وہ اپنے لیے ایک منزل متعین کرتے ہیں لیکن اس کے مخالف راستے پر چل کھڑے ہوتے ہیں۔ وہ بعض اوقات جسمانی طور پر تو کمرے میں حاضر ہوتے ہیں لیکن دماغی طور پر کہیں اور موجود ہوتے ہیں۔ جوزا افراد دوسروں کی طرف سے خود پر مسلط کردہ پابندیوں کو توڑنے کے لیے کافی وقت صرف کرتے ہیں۔ وہ کسی بھی رشتہ کو اتنی ہی آسانی سے توڑ سکتے ہیں جس آسانی سے انہوں نے جوڑا تھا۔ وہ اپنی اشیاء سے کوئی جذباتی لگاؤ نہیں رکھتے۔ وہ کسی چیز سے بہت جلد اکتا جاتے ہیں، اس لیے
اپنی مملوکہ اشیاء کو غیر مفید ہونے پر پھینک دیتے ہیں۔ اگر وہ کسی شے کو 3 ماہ تک ہاتھ نہ لگائیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ انہیں اس شے کی ضرورت نہیں ہے، اور پھر وہ اس سے چھٹکارا حاصل کرنے میں دیر نہیں کرتے۔ وہ ایک لمحے کے نوٹس پر حرکت میں آنے کے لیے تیار رہتے ہیں، اور ان کے پاس جس قدر اشیاء کم ہوں گی اس قدر وہ آسانی میں رہتے ہیں۔ جوزا افراد اپنے بیشتر منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے صبر و تحمل کی کمی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ وہ بہت جلد بوریت کا شکار ہو جاتے ہیں، اس لیے اپنے منصوبوں کے بارے میں مستقل مزاجی کی کمی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ جوزا افراد میں محبت کی صلاحیت بے حساب ہوتی ہے، اور یہی چیز انہیں پرشباب اور توانا رکھنے میں معاون ثابت ہوتی ہے۔ دراصل ان کی زندگی میں بہت کم وقت ایسا آتا ہے کہ جب وہ محبت میں مبتلا نہیں ہوتے۔ جوزا افراد اپنے آپ کو جوان رکھنے کے لیے کئی جتن کرتے ہیں۔ وہ اپنی خوراک پر خاص توجہ دیتے ہیں، وہ عمدہ جلد کے مالک ہوتے ہیں اور اس کی حفاظت پر خاطر خواہ توجہ دیتے ہیں۔ ان کا لباس اس طرز کا ہوتا ہے کہ وہ اپنی عمر سے کئی سال کم نظر آتے ہیں۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ ان کا انداز شباب سے بھرپور ہوتا ہے۔ جوزا افراد زندگی میں ڈرامائی کیفیت کی تلاش میں رہتے ہیں۔ وہ زندگی میں ایکشن، ڈائیلاگ، جوڑ توڑ کو پسند کرتے ہیں۔ جب زندگی ان کے لیے مشکلات کے پہاڑ کھڑے کرتی ہے تو ان پر قابو پانے کی کوشش میں وہ بہت تیزی سے بہت کچھ سیکھتے ہیں۔ وہ اظہار ذات بالخصوص اپنی تحریروں میں ڈرامائی انداز اختیار کرتے ہیں۔ جب آپ جوزا افراد کے کسی ایک پہلو کے بارے میں مکمل معلومات حاصل کر لیتے ہیں تو وہ اپنے کسی دوسرے پہلو کو نمایاں کر کے پیش کرنے لگ جاتے ہیں۔ جوزا افراد مستحال ہوتے ہیں۔ وہ تبدیلی اور اس کی نوعیت کے بارے میں اس قدر آگاہ ہوتے ہیں کہ جو ہی کوئی موقع پیدا ہوتا ہے وہ فوراً اسے بیشتر اس سے استفادہ کرتے ہیں۔ وہ مناسب انتخاب کے لیے کم از کم 2 مختلف طریقے اختیار کرتے ہیں، اور جو انتخاب کرتے ہیں وہ ان کے بہترین مفاد میں ہوتا ہے۔ وہ معینہ اصولوں کی بجائے حالات کا رخ دیکھ کر بہتر عمل کر سکتے ہیں۔ وہ اس بات میں زیادہ دلچسپی رکھتے ہیں کہ ایک مخصوص صورتحال ان کو کیوں کر متاثر کر سکتی ہے اور وہ اسے اپنے مفاد میں کس طرح ڈھال سکتے ہیں۔ دنیا کے بارے میں ان کا نظریہ ایک ایسا تناسب پیش کرتا ہے جس میں وہ خود مرکز ہوں اور دنیا ان کے گرد گردش کر رہی ہو۔ وہ کسی واقعے کے اخلاقی پہلوؤں کے بارے میں بحث نہیں کرتے جب تک اس میں ان کا اپنا مفاد کشیدہ نہ ہو۔ خیالی پلاؤ پکانے کے باوجود ان کا جذبہ غیر معمولی ہوتا ہے۔ وہ کسی شخص، نظریہ یا منصوبہ کے ساتھ مکمل طور پر وابستہ ہو سکتے ہیں۔ ایک بار ان کے ذہن میں کوئی آدرش پختہ ہو جائے تو وہ اسے آخری دم تک حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔ جوزا افراد بہت جلد علم حاصل کرنے کا رجحان رکھتے ہیں اور اسے فوری اور منافع بخش استعمال میں لانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ وہ جس آسانی سے پیسہ کماتے ہیں اس سے زیادہ آسانی کے ساتھ اسے خرچ کر ڈالتے ہیں۔ پیسہ ان کے لیے ہاتھوں کی میل سے زیادہ اہمیت نہیں رکھتا۔ وہ صرف خرچ کا مزہ حاصل کرنے کے لیے اپنا آخری نوٹ خرچ کرنے میں بھی نہیں ہچکچاتے۔ ان کے نزدیک پیسہ ختم ہونے کا مقصد کسی نئی سرگرمی کے لیے متحرک ہونا ہے۔ وہ پیدائشی جواری ہوتے ہیں، کم توانائی خرچ کر کے زیادہ سے زیادہ نتائج حاصل کرنے کے خواہش مند ہوتے ہیں۔ اگر جوا ہار جائیں تو وہ اس کا افسوس نہیں کرتے بلکہ نئے سرے سے تازہ دم ہو کر کسی اور اسکیم میں پیسہ لگانے کی کوشش کرتے ہیں، اور آخر کار جیت ان کا مقدر ہوتی ہے۔ جوزا عورت کا برج ہوا کی نمائندگی کرتا ہے اور وہ خود بھی متحرک اشیاء کو پسند کرتی ہے۔ جوزا عورت تمام بروج میں سب سے زیادہ تیز کہلاتی ہے۔ جوزا عورت دوست بڑی آسانی سے بناتی ہے اور کبھی کبھار ہی نئے دوستوں کے بغیر ہوتی ہے۔ جس قدر کوئی شخص آزاد خیال اور تخلیقی صلاحیتوں کا حامل ہوگا اسی قدر جوزا عورت سے اس کی دوستی کے امکانات زیادہ ہوں گے۔
मोहब्बत में जौज़ा औरत खुद को सातवें आसमान पर महसूस करती है और वो पहले से ज़्यादा तेज़ी अख्तियार कर लेती है, जिसकी एक वजह ये भी होती है कि मोहब्बत में इसे अपने इनफरादियत के खो जाने का खदशा लाहक होता है। जौज़ा के दोहरेपन की वजह से इसके महबूब को जहानत की ज़रूरत होती है, क्योंकि मुमकिन है कि वो आज अपने महबूब की तारीफ़ में ज़मीन व आसमां एक कर दे और कल इसकी शक्ल देखना भी गवारा ना करे। दोस्तों, ये थी मेरी आज की वीडियो जो यकीनन आपको पसंद आई होगी। इंशाअल्लाह मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा, आपकी दुआओं का तलबगार मोहम्मद नदीम कैसर।